ईरान में जंग को 26 दिन मुकम्मल हो चुके हैं, मगर अब पाकिस्तान, तुर्की और मिस्र की मुश्तरका सालिसी की कोशिशों के नतीजे में मुज़ाकरात के हवाले से अहम पेशरफ्त सामने आ रही है। अब से कुछ देर पहले अमेरिका की जानिब से जंग के खात्मे के लिए पेश करदा 15 निकात पर ईरान का जवाब भी सामने आ गया है और ईरान ने ये तजावीज़ मुस्तरद करते हुए अपनी 5 शराइत बता दी हैं जिनके तहत जंग का खात्मा होगा। अहम बात यह है कि गुज़श्ता 2 दिनों से खबर सामने आ रही थी कि पाकिस्तान, मिस्र और तुर्की खत्ते में कशीदगी के खात्मे के लिए कोशिशें कर रहे हैं। अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग के खात्मे के लिए बातचीत में किरदार अदा कर रहे हैं और ये इम्कान जाहिर किया जा रहा था कि इस हफ्ते इस्लामाबाद में आला अमरीकी और ईरानी हुकाम के दरमियान अहम बातचीत हो सकती है। जबकि आज इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के सरबराह राफेल ग्रोसी ने भी कहा कि उन्हें तवक्को है कि अमेरिका और ईरान इस हफ्ते के आखिर में इस्लामाबाद में मुज़ाकरात करेंगे और मुज़ाकरात मुमकिन तौर पर ज़्यादा वसी दायराकार के होंगे। इससे पहले अमेरिका की जानिब से जंग ख़त्म करने के लिए पेश किए गए 15 निकाती मंसूबे की अहम तफसीलात भी सामने आई और फिर ये खबर सामने आई कि पाकिस्तान ने तजावीज़ ईरान तक पहुँचा भी दी। फिर ये इम्कान जाहिर किया गया कि अगले 48 घंटों के अंदर अंदर इस हवाले से अहम ब्रेक थ्रू भी सामने आ सकता है, मगर इसके थोड़ी ही देर बाद ईरानी मीडिया ने खबर दी कि ईरान ने अमरीकी तजावीज़ को मुस्तरद कर दिया है और जंग के खात्मे के लिए ईरान की अपनी 5 शराइत भी सामने आ गई हैं। साथ ही ईरान की जानिब से अभी भी अमेरिका की संजीदगी पर सवालात उठाए जा रहे हैं और ईरानी हुकाम को के माजी की तरह एक बार फिर ट्रंप इंतजामिया मुज़ाकरात के बहाने ईरान पर हमले की नई तैयारियां कर रही है। इस हवाले से ईरान की प्रेस टीवी के मुताबिक ईरान के एक सीनियर सिक्योरिटी ओहदेदार ने बताया है कि ईरान ने अपने ऊपर मुसल्लत शुदा जंग को ख़त्म करने के लिए अमेरिका के प्रपोजल पर मनफी जवाब दिया है और कहा है कि जंग का खात्मा ईरान की अपनी शराइत और वक्त के मुताबिक होगा। पेश करदा प्रपोजल की तफसीलात से आगाह ईरानी ओहदेदार ने मजीद बताया कि ईरान अमेरिका के सदर ट्रंप को जंग के खात्मे के वक्त का तयन करने की इजाज़त नहीं देगा। ईरानी ओहदेदार ने मजीद बताया कि ईरान जंग को इस वक्त ख़त्म करेगा जब वो खुद फैसला करे और जब उसकी अपनी शराइत पूरी हो, और ईरान अपने दिफा को जारी रखेगा। जब तक उसके मुतालबात पूरे ना होंगे वो दुश्मन को भारी ज़रबे लगाता रहेगा। ईरानी ओहदेदार के मुताबिक अमेरिका मुख्तलिफ सिफारती ज़राए से मुज़ाकरात की कोशिश कर रहा है और ऐसी तजावीज़ पेश कर रहा है जिन्हें ईरान बिला जवाज़ और गैर ज़रूरी समझता है और इन तजावीज़ को मैदान जंग में अमेरिका की नाकामी की हकीकत से अलग समझता है। प्रेस टीवी ने मजीद बताया कि ईरानी ओहदेदार ने अमेरिका के साथ होने वाले पिछले 2 मुज़ाकराती दौरों का हवाला देते हुए मुज़ाकरात की इस पेशकश को भी धोखादही करार दिया और कहा कि दोनों मौके पर अमेरिका का हकीकी मकसद बामानी बातचीत में शामिल होना नहीं था और इसीलिए ईरान ने एक दोस्त मुल्क के जरिए पहुंचाई गई मुज़ाकरात की ताज़ा तरीन पेशकश को कशीदगी बढ़ाने की चाल करार देते हुए इसे मुस्तरद कर दिया है। प्रेस टीवी की इस रिपोर्ट में मजीद लिखा है कि ईरानी ओहदेदार ने जंग खत्म करने के लिए ईरान की 5 मखसूस शराइत बताई हैं जिनके मुताबिक दुश्मन की तरफ से जारियत और कत्ल व गारत का मुकम्मल खात्मा होना चाहिए और ऐसे ठोस इक़दाम किए जाएँ जो ये यकीनी बनाएं कि ईरान पर दोबारा जंग मुसल्लत ना की जाए। इसी तरह जंग के दौरान होने वाले ईरान के नुकसानात और मुआवजे की वाज़े और यकीनी अदायगी की ज़मानत भी दी जानी चाहिए और ईरान समेत तमाम महाज़ों पर जंग का खात्मा होगा और खत्ते में मौजूद तमाम मज़ाहमती ग्रुप्स के लिए अमन कायम होगा। इसके अलावा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पर ईरान के खुद मुख्तार हुकूक का बैनुल-अक़वामी सतह पर एतराफ़ किया जाए और इसकी ज़मानतें दी जाएंगी। ईरानी ओहदेदार ने मजीद बताया कि ये शराइत जिनेवा में मुज़ाकरात के दूसरे दौर के दौरान ईरान की जानिब से पेश किए गए मुतालबात के अलावा है और ईरान ने तमाम मुखलिस सालिसों को ये वाज़े कर दिया है कि जंग बंदी सिर्फ उस सूरत में मुमकिन होगी जब ईरान की तमाम शराइत कबूल की जाएंगी। ईरानी हुकाम ने इस बात पर जोर देते हुए कहा कि इससे पहले कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे और जब तक इन शराइत पर अमल नहीं होता ईरान की दिफाई कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। ऐसे में ये खबरें भी सामने आ रही हैं कि अमेरिका खत्ते में मजीद हज़ारों फ़ौजी भेजने की तैयारी कर रहा है जिन्हें मुमकिन तौर पर ईरान पर दबाव डालने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। अहम बात यह है कि ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरान ने अमेरिका की जानिब से पेश करदा मुज़ाकरात की तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया है, मगर गुज़श्ता कई दिनों से अमेरिकी सदर ट्रंप मुसलसल दावा कर रहे हैं कि ईरान मुज़ाकरात के लिए बेताब है। कल मीडिया से बात करते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि हम ईरान में बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर रहे हैं और हम वहाँ सही लोगों से बात कर रहे हैं और वो मुआहदा करने के लिए बेहद बेताब है। We're having, by the way, a tremendous success, as you know, in Iran. We had one in Venezuela, and now we're having one in Iran. They have no Navy left. They have no Air Force left. They have no anti-aircraft equipment left, no radar left, no leaders left. The leaders are all gone. Nobody knows who to talk to. But we're actually talking to the right people, and they want to make a deal so badly. You have no idea how badly they want to make a deal. सिर्फ यही नहीं बल्कि कल सदर ट्रंप ने ये दावा भी किया कि ईरानी हुकाम ने उन्हें एक तोहफा भी दिया है जो बहुत कीमती है।
They did something yesterday that was amazing, actually. They gave us a present, and the present arrived today. It was a very big present worth a tremendous amount of money, and I'm not going to tell you what that present is, but it was a very significant prize, and they gave it to us, and they said they were going to give it, so that meant one thing to me: we're dealing with the right people. Is that nuclear related? No, it wasn't nuclear related. It was oil and gas related, and it was a very nice thing they did, but what it showed me is that we're dealing with the right people. Because, you don't know, because the leadership was killed, all gone. Khomeini, all gone, as the expression goes, the past supreme leader. And then the new supreme leader was racked up, at a minimum racked up pretty good, and everyone else was gone. And then many of the people in the third tier are gone, but we're dealing with a group of people that I think turn out. And the present, the gift they made to us was very significant, and they said they were going to do it, and it happened, and they're the only ones that could have done it. ट्रंप एक के बाद एक करके ईरान से मुतालिक दावे कर रहे हैं और ये भी कह रहे हैं कि हम जंग जीत चुके हैं, मगर ईरान की जानिब से इन दावों को बार बार मुस्तरद किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि अमेरिका अपनी शिकस्त को मुआहदे का नाम दे रहा है। कल ईरान की खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स के तर्जुमान ने एक बयान में ट्रंप को जवाब देते हुए कहा कि जिस स्ट्रेटेजिक ताकत का तुम दावा करते थे वो अब स्ट्रेटेजिक नाकामी में बदल चुकी है। आप खुद को दुनिया की सुपर पावर कहते हो, अगर इस मुश्किल से निकल सकते हो तो अब तक निकल चुके होते। अपनी शिकस्त को मुआहदे का नाम मत दो। जिस स्ट्रेटेजिक ताकत का आप दावा करते थे वो अब स्ट्रेटेजिक नाकामी में बदल चुकी है। आप खुद को दुनिया की सुपर पावर कहते हो, अगर इस मुश्किल से निकल सकते होते तो अब तक निकल चुके होते। अपनी शिकस्त को मुआहदे का नाम मत दो। आपके वादों का वक्त खत्म हो चुका है। आपकी आपस की लड़ाइयां अब इस हद तक पहुंच गई हैं कि अब खुद अपने ही साथ मुज़ाकरात कर रहे हो। हम साफ और वाज़ेह ऐलान करते हैं कि जब तक हमारी मर्जी ना हो कोई भी सूरत हाल पहले जैसी नहीं हो सकती, और ये इरादा उसी वक्त पैदा होगा जब आपके आलूदा जहनों से ईरानी कौम के खिलाफ किसी भी इक़दाम का ख्याल मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरान ने सदर ट्रंप की जानिब से पेश किए गए 15 निकात को मुस्तरद कर दिया है, मगर ट्रंप इंतजामी की जानिब से जंग के खात्मे के लिए पेश इस 15 निकाती मनसूबे की तफसीलात फ़िलहाल वाज़ेह नहीं है। तहम अमरीकी मीडिया और इसराइली मीडिया मुख्तलिफ ज़राए का हवाला देकर 15 में से 14 निकात की तफसीलात रिपोर्ट कर रहे हैं और अब तक सामने आने वाली इन तफसीलात के मुताबिक पहला नुक्ता यह है कि ईरान को अपने मौजूदा जौहरी सलाहियतों को ख़त्म करना होगा। दूसरे नुक्ते के मुताबिक ईरान को वादा करना होगा कि वो कभी जौहरी हथियार हासिल करने की कोशिश नहीं करेगा। तीसरा नुक्ता यह है कि ईरानी सरजमीन पर यूरेनियम की अफजूदगी नहीं होगी। चौथे नुक्ते में यह कहा गया है कि ईरान को 60% तक अफजूदा तकरीबन 450 किलोग्राम यूरेनियम इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के हवाले करना होगा और यह अमल एक शेड्यूल के मुताबिक मुकम्मल होगा जो बाद में तय किया जाएगा। पाँचवां नुक्ता यह है कि ईरान के नतंज, इस्फहान और फर्दो के जौहरी मराकज़ को ख़त्म किया जाना चाहिए। इसी तरह छठे नुक्ते के मुताबिक इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी को ईरान में मुकम्मल रसाई दी जाएगी और ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम की शफाफियत और निगरानी की इजाज़त दी जाएगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक सातवें नुक्ते में ईरान से मुतालबा किया गया है कि वो खत्ते में अपने प्रॉक्सी पैराडाइम को तर्क करें। इस तरह आठवां नुक्ता यह है कि ईरान को खत्ते में मौजूद अपनी प्रॉक्सी ग्रुप्स की माली मावनत, रहनुमाई और हथियार फराहम करने का सिलसिला बंद करना होगा। नवे नुक्ते में ये बात कही गई है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ खुला रहना चाहिए और उसे एक आज़ाद समंदरी रास्ते के तौर पर काम करना चाहिए। 10वें नुक्ते में ईरान के मिसाइल प्रोग्राम पर बात की गई है और कहा गया है कि ईरान के मिसाइल प्रोग्राम की हद और मिकदार महदूद होनी चाहिए और इस हवाले से मखसूस हदूद बाद में तय की जाएंगी। इससे मुंसलिक 11वां नुक्ता यह है कि ईरान की जानिब से मुस्तकबिल में मिसाइल्स का इस्तेमाल सिर्फ अपने दिफा तक महदूद होगा। इसके आगे के निकात में इस मंसूबे से ईरान को मिलने वाली रियायतों और फ़ायदों का हवाला दिया गया है और 12वें नुक्ते में लिखा है कि इसके बदले बैनुल-अक़वामी बरादरी की तरफ से ईरान पर आयद तमाम पाबंदियाँ मुकम्मल तौर पर ख़त्म की जाएंगी। 13वें नुक्ते के मुताबिक अमेरिका बुशहर न्यूक्लियर पावर प्लांट समेत ईरान के सिविल जौहरी प्रोग्राम में मदद करेगा और इसके बाद अगले नुक्ते में कहा गया है कि ईरान की जानिब से किसी भी खिलाफ वर्जी की सूरत में खुदकार तौर पर पाबंदियों की इजाज़त देने वाले स्नैपबैक मैकेनिज़्म को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया जाएगा, यानी ईरान पर अब कोई खुदकार पाबंदियाँ नहीं लगेंगी। अहम बात यह है कि ईरान की जानिब से निकात को मुस्तरद करने की खबर आने से पहले ही खदशात ज़ाहिर किए जा रहे थे कि ईरान इन मुज़ाकरात को भी माजी की तरह अमेरिका की एक चाल समझ रहा है और इस हवाले से अमेरिकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस ने लिखा है कि ज़राए के मुताबिक ईरानी हुकाम ने सालिसी करने वाले ममालिक को बताया कि सदर ट्रंप ने उन्हें 2 बार धोखा दिया, वो अब दोबारा बेवकूफ़ नहीं बनना चाहते। ईरानी हुकाम ने सालिस ममालिक पाकिस्तान, तुर्की और मिस्र को ये भी बताया कि अमरीकी फ़ौजी नकलो हरकत और ट्रंप का बड़ी तादाद में फ़ौजी कुमक भेजने का फ़ैसला उनके इस शक को बढ़ा रहा है कि अमन मुज़ाकरात की पेशकश महज एक चाल है। जबकि सदर ट्रंप के एक मुशीर के मुताबिक ट्रंप इंतज़ामिया के नज़दीक फ़ौजी ताकत जमा करने का मतलब ये है कि वो ताकत के ज़ोर पर मुज़ाकरात को संजीदगी से ले रहे हैं।
نہ کہ کسی بدنیتی کی وجہ سے۔ ایسے میں ٹرمپ انتظامیہ نے ایرانی حکام کو پیغامات بھیجے ہیں کہ صدر ٹرمپ مذاکرات کے حوالے سے سنجیدہ ہیں، اور انہوں نے مذاکرات میں نائب صدر جے ڈی وینس کی ممکنہ شمولیت کو اس کے ثبوت کے طور پر پیش کیا ہے۔ اس حوالے سے 2 امریکی ذرائع کے مطابق اسٹیو وٹکاف نے خود جے ڈی وینس کی سفارش کی ہے، کیونکہ ان کے عہدے کی اہمیت زیادہ ہے اور ایرانی حکام انہیں جنگی موقف رکھنے والا بھی نہیں سمجھتے۔ امریکی اور اسرائیلی حکام کے مطابق ٹرمپ ایک ہی وقت میں سفارتکاری اور فوجی کشیدگی دونوں آپشنز تیار کر رہے ہیں تاکہ حالات کے مطابق فیصلہ کر سکیں۔ ان حکام کا کہنا ہے کہ اگر مذاکرات ہو بھی جائیں تب بھی مزید 2 سے 3 ہفتے جنگ جاری رکھنے کا منصوبہ ہے۔ ایک امریکی عہدیدار کے مطابق صدر ٹرمپ نے منگل کو امریکہ کے وزیر جنگ پیٹ ہیگسیت کو ایران پر فوجی دباؤ برقرار رکھنے کی ہدایت دی ہے، اور اس کے کچھ ہی دیر بعد ہی پیٹ ہیگسیت نے اوول آفس میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہم بامز کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ خبر بھی سامنے آئی تھی کہ ایران مذاکرات کے لیے اسلام آباد میں اپنے مذاکرات کار بھیجنے کے لیے تیار ہے، مگر انہیں امریکہ کے پرانے مذاکرات کاروں پر اعتراض ہے۔ اور اس حوالے سے برطانوی اخبار دی گارڈین کے لیے ہینا ایلس پیٹرسن اور شاہ میر بلوچ کی خبر کے مطابق پاکستانی ذرائع نے بتایا ہے کہ اگر بات چیت آگے بڑھتی ہے تو امریکہ کی طرف سے نائب صدر جے ڈی وینس کو ممکنہ طور پر مرکزی مذاکرات کار کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے، جبکہ ایرانی ذرائع کا کہنا ہے کہ ایرانی قیادت ٹرمپ کے خصوصی نمائندے اسٹیو وٹکاف یا ٹرمپ کے داماد جیرڈ کشنر کے ساتھ بیٹھنے سے انکار کرے گی، جو جنگ سے پہلے ایران کے ساتھ ہونے والے جوہری مذاکرات کی قیادت کر رہے تھے۔ ذرائع کے مطابق اس بات کا زیادہ امکان ہے کہ ایران کی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالباف مذاکرات میں ایران کی قیادت کریں گے۔ رپورٹ میں مزید لکھا ہے کہ ایک ایرانی سفارتی ذریعے نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اس ہفتے مذاکرات متوقع ہیں، لیکن ان کا کہنا ہے کہ ایران کو امریکہ پر بالکل بھی اعتماد نہیں ہے اور وہ کسی بھی بات چیت کے لیے اسٹیو وٹکاف اور جیرڈ کشنر کو مذاکرات کار کے طور پر قبول نہیں کریں گے۔ واضح رہے کہ ایران کے جوہری پروگرام پر امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات جاری تھے، مگر اسی دوران امریکہ نے ایران پر حملے شروع کر دیے، جس کے بعد سے ایرانی حکومت نے اسٹیو وٹکاف اور جیرڈ کشنر کی قیادت میں ہونے والے ان مذاکرات کو حملے کی منصوبہ بندی چھپانے کے دھوکے کے طور پر دیکھا ہے۔ اس حوالے سے ایک ایرانی سفارتی ذریعے نے بتایا کہ امریکہ کی پچھلی مذاکراتی ٹیم کے ساتھ بات چیت کا کوئی امکان نہیں ہے، اور ایرانی قیادت ان مذاکرات کی درخواست کو بھی اسی طرح کی دھوکے بازی کے طور پر دیکھ رہی ہے تاکہ امریکہ اور اسرائیل ایران پر حملوں کو تیز کرنے کے لیے کوئی راستہ تلاش کر سکے۔ ذرائع کا مزید بتانا ہے کہ ایرانی حکام امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کو زیادہ قابل قبول رابطہ کار سمجھتے ہیں، کیونکہ عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ جے ڈی وینس کو امریکہ کی جانب سے ایران پر حملے کے فیصلے پر تحفظات تھے۔ اس کے علاوہ یہ خبریں بھی سامنے آئی تھیں کہ امریکہ نے یہ 15 نکات اسرائیل کو بھی دکھائے ہیں جن پر اس نے کوئی اعتراض نہیں کیا، مگر کچھ خدشات ضرور ظاہر کیے۔ امریکی نیوز ویب سائٹ ایکزیوس کے مطابق امریکہ نے اسرائیل کے ساتھ جنگ ختم کرنے کے لیے اپنا 15 نکاتی منصوبہ شیئر کیا اور دعویٰ کیا کہ ایران نے کئی اہم نکات پر اتفاق کیا ہے، جبکہ ایک اسرائیلی اہلکار کے مطابق یہ دستاویز اسرائیل کے موقف سے ہم آہنگ ہیں، لیکن اسرائیل کو اس بات پر شک ہے کہ ایران ٹرمپ کے تمام مطالبات مان لے گا۔ 2 اسرائیلی ذرائع کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو خدشہ ہے کہ ٹرمپ ایسا معاہدہ کر سکتے ہیں جو اسرائیل کے مقاصد سے کم ہو، جس میں بڑی رعایتیں شامل ہوں اور ایران کے خلاف حملے کرنے کی اسرائیل کی صلاحیت کو محدود کر دے۔ ایک تیسرے ذریعے نے کہا کہ اسرائیلی قیادت کو اس بات پر شک ہے کہ ایران نے واقعی وہ رعایتیں پیش کی ہیں جن کا امریکہ دعویٰ کر رہا ہے۔ 2 اسرائیلی حکام کے مطابق ثالثی کرنے والے ممالک میں سے ایک نے عارضی جنگ بندی کی تجویز دی ہے تاکہ تفصیلی مذاکرات ہو سکیں، لیکن ٹرمپ انتظامیہ فی الحال دباؤ برقرار رکھنے کے لیے جنگ کے دوران ہی مذاکرات کو ترجیح دے رہی ہے۔ ایسے میں امریکی اور اسرائیلی حکام مذاکرات ہوں یا نہ ہوں مزید 2 سے 3 ہفتے جنگ جاری رکھنے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ اس ساری صورتحال میں امریکہ خطے میں اپنی فوجی موجودگی میں مزید اضافے کی تیاریاں کر رہا ہے اور ممکنہ طور پر وہ ان کوششوں کو مذاکرات میں پریشر ٹول کے طور پر استعمال کرنا چاہ رہا ہے۔ اس حوالے سے خبر ایجنسی رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق 2 ذرائع نے بتایا ہے کہ توقع ہے امریکی فوج کے اعلیٰ درجے کے 82 ایئر بورن ڈویژن کے ہزاروں فوجی مشرق وسطیٰ بھیجے جائیں گے، اور یہ اقدام امریکی فوجی تعیناتی میں اضافے کا حصہ ہے۔ اس سے پہلے 18 مارچ کو یہ رپورٹ ہوا تھا کہ ٹرمپ انتظامیہ ہزاروں اضافی امریکی فوجی بھیجنے پر غور کر رہی ہے، جس سے خطے میں ان کے آپشنز میں اضافہ ہوگا اور یہ فوجی ایرانی علاقے میں تعینات کیے جا سکیں گے۔ ذرائع نے مزید بتایا کہ یہ واضح نہیں کہ فوجی مشرقی وسطیٰ کے کس حصے میں جائیں گے یا کب پہنچیں گے۔ ایک ذریعے نے یہ بھی بتایا کہ ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے ایران میں فوج بھیجنے کا کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا، لیکن وہ علاقے میں ممکنہ مستقبل کی کارروائیوں کے لیے اپنی صلاحیت بڑھا رہے ہیں۔ ایک ذریعے کے مطابق پینٹاگون 3000 سے 4000 فوجیوں کو مشرق وسطیٰ بھیجنے والا ہے۔ ذرائع نے پہلے کہا تھا کہ امریکی فوج ایران کی جنگ میں مختلف آپشنز پر غور کر رہی ہے، جس میں ممکنہ طور پر امریکی فوجیوں کو ایران کے ساحل پر تعینات کر کے اسٹریٹ آف ہرمز کی حفاظت بھی شامل ہے۔ رائٹرز کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ نے ایران کے خارگ جزیرے پر زمینی افواج بھیجنے کے آپشنز پر بھی بات کی، جو ایران کی تیل کے 90% برآمدات کا مرکز ہے۔
ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالباف نے امریکہ کی فوجی سرگرمیوں پر رد عمل دیتے ہوئے ایکس پر لکھا ہے کہ ہم خطے میں امریکی اقدامات خاص طور پر فوجی تعیناتیوں پر قریب سے نظر رکھے ہوئے ہیں۔ جرنیلوں نے جو کچھ بگاڑا ہے اسے سپاہی درست نہیں کر سکتے، بلکہ اسے درست کرنے کے بجائے وہ نیتن یاہو کی ڈیلوژنز کا شکار بن جائیں گے۔ محمد باقر کالباف نے مزید لکھا کہ اپنی سرزمین کے دفاع کے ہمارے عزم کو نہ آزما۔ اس ساری صورتحال میں بلومبرگ کی خبر کے مطابق ترکی خلیجی ممالک کو ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی جنگ میں شامل ہونے سے روکنے کے لیے بھرپور سفارتی کوششیں کر رہا ہے، اور ترکی نے خلیجی ممالک پر زور دیا ہے کہ وہ تحمل سے کام لیں۔ اس سلسلے میں ترکی نے اپنی سفارتکاری تیز کر دی ہے، اور ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان نے سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور قطر کا دورہ کرنے کے ساتھ ساتھ دیگر علاقائی ممالک سے رابطے بھی کیے ہیں۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان نے منگل کی رات اپنے کابینہ اجلاس کے بعد کہا کہ ہم نہیں چاہتے کہ یہ جنگ خطے کے ممالک کے درمیان طویل لڑائی میں تبدیل ہو جائے۔ ایسے میں آج وزیر اعظم شہباز شریف کی بھی سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان سے گفتگو ہوئی ہے۔ اس حوالے سے وزیر اعظم شہباز شریف نے ایکس پر پوسٹ کرتے ہوئے لکھا کہ میں نے اپنے عزیز بھائی سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان سے بات کی ہے۔ اس دوران میں نے سعودی عرب پر ہونے والے حالیہ حملوں کی ایک بار پھر مذمت کی، اور ان مشکل حالات میں سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کی غیر متزلزل یکجہتی اور غیر مشروط حمایت کا اعادہ کیا۔ وزیر اعظم نے مزید لکھا کہ انہوں نے سعودی عرب کے تحمل کو سراہتے ہوئے کشیدگی کم کر دشمنی کے خاتمے اور امت کی صفوں میں اتحاد کی فوری ضرورت پر زور دیا ہے۔ اس دوران انہوں نے سعودی کراؤن پرنس کو علاقائی امن اور استحکام کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں سے بھی آگاہ کیا۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم شہباز شریف کی آج قطری امیر سے بھی گفتگو ہوئی ہے۔